अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपकी दुआओं से हम भी ठीक ठाक हैं माशाल्लाह। आज के इस व्लॉग की शुरुआत करते हैं। अल्लाह पाक आपको हंसता मुस्कुराता रखे और बहन भाई अल्लाह की रहमत हो आप पर, आपकी फैमिली पर, आपके बच्चों पर, जो भी जहाँ कहीं भी रहते हैं अल्लाह पाक उन पर अपनी लाखों करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए। तो आज जो हमारा काम है उससे शुरू करते हैं व्लॉग और आपको दिखाता हूँ। सुबह का वक्त है, दिन जो है तकरीबन 7 का टाइम और ये देखें नगमा बाजी के बच्चे जो हैं काम कर रहे हैं। बस गरीबी है, अल्लाह रहमत करे। अल्लाह पाक है रहमत करने वाला, अल्लाह की ज़ात है बरकत पहनने वाली। बस अल्लाह पाक ने हमें हाथ पाँव सलामत दिए हैं तो अल्लाह पाक का ये एक बहुत ही बड़ी नेमत और रहमत है। बस अल्लाह से दुआ मांगते रहते हैं, अल्लाह पाक रहमत करे, करम करे अपना, क्योंकि गुर्बत तो है। अल्लाह का शुक्र भी अदा है, जितना किया जाए थोड़ा है। अल्लाह ने जो हमें आँखें हाथ पाँव दिए हैं सलामत, ये भी अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है और रहमत है। हम तो एक चीज़ का भी जो है ना अल्लाह की रहमत, एक रहमत का जो है बदला नहीं चुका सकते। चाहे पूरी ज़िंदगी जितनी भी हम इबादत करें, अल्लाह पाक ने जो हमें नूर दिया है आँखों का, उसकी भी जो है ना ज़रा सी एक झलक का भी हम जो है ना शुक्र ज़्यादा नहीं अदा कर सकते और जितना भी करें तो कम है। तो ये हमारा काम है जो हम करते रहते हैं अल्लाह पाक की रहमत से। अल्लाह पाक का हिम्मत देने वाला और जो होती है रूखी सूखी होती है अल्लाह के करम से, तो वो खा लेते हैं, बस पेट भरना है और क्या। अल्लाह रहमत करे। गुर्बत तो है लेकिन क्या कर सकते हैं, अल्लाह पाक के से रहमत और अल्लाह पाक से ही मदद मांग सकते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक है रहमत करने वाला और बरकत पाने वाला और रिज़्क देने वाली अल्लाह की ज़ात है। तो ज़िंदगी का पता नहीं कब मुक जाए कहीं पर किसी की भी, तो बस जब तक ज़िंदा हैं तब तक अल्लाह का शुक्र अदा करते रहते हैं। तो चलते हैं नगमा बाजी के पास, यहाँ पर बैठी हैं, काम कर रही हैं माशाल्लाह से, और क्योंकि अपने बच्चों के लिए रोज़ी कर रही हैं, रिज़्क है। और ये काम जो होता है हमारा, एक तरफ जो है ना कोई काम हो मेहनत का, तो अल्लाह पाक जो है उसे नेकी में शुमार करता है, क्योंकि अल्लाह की ज़ात ने कहा है मेहनत भी एक नेकी है। तो मैं चलता हूँ नगमा बाजी के पास, उससे पूछते हैं अपने बच्चों के लिए, जो है छोटे छोटे बच्चे हैं, कुछ बुखार में हैं और कुछ लेकिन गरीबी है, अल्लाह का शुक्र अदा करते रहते हैं। और चलते हैं नगमा बाजी से उनके हालात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम नगमा बाजी। वालेकुम सलाम। ईंटें बना रही हैं? जी हाँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, अच्छी बात है। क्या करूं? जी हाँ, लाजमी है, करने के बगैर गुजारा नहीं होता। अल्लाह पाक रहमत करे, अल्लाह पाक करम करे। जी हाँ, जो नसीब में लिखा है वो हर कोई अपने काम में। जी हाँ, अल्लाह ताला ये हाथ पैर भी ठीक रखे हैं। जी हाँ, गुरपाती भी देती है सी। जी हाँ, बस गरीबी अमीरी अल्लाह के हाथ में है। रुखी खा पाने अल्लाह ताला तो बाती राजी है। जी हाँ, शुक्र। जो साडे नसीब लिखे नहीं है ठीक है। जी हाँ, बस क्या करें, जो नसीब में लिखा है ना अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं और जो है दुआ मांगते रहते हैं। अल्लाह पाक जो है हमारे बच्चों, जी हाँ, सुख भी वहीं से मिलता है जहाँ से दुख मिलता है। बेशक इसमें कोई शक नहीं है, बेशक इसमें कोई शक नहीं है माशाल्लाह। और अल्लाह पाक की है रहमत करने वाला, जहाँ से मुसीबत आती है काटी भी वहीं से जाती है, बस हीला करना। बेशक बेशक हाँ, रिज़्क क्योंकि उसने अपने पास रखा है ना, बस जितना जिसके नसीब में उतना मिलता है, बस थोड़ा ढेर मिलता रहे, हाथ पाँव सलामत रहे। हाँ बिल्कुल, सुभान अल्लाह, और अच्छी बात है। हाँ क्या करें, बस अल्लाह पाक ने नसीब में लिखा। हाँ छोटे छोटे, हाँ और आपको दिखाता हूँ ना, ये देखे छोटे छोटे बच्चे हैं। अब जो है ना काम से शुरू हुए हैं, तो बस अल्लाह का नाम लेकर तो पूरा दिन जो है, जितनी भी गर्मी हो मजबूरी है, अगर छुट्टी करके घर जाते हैं फिर घर का गुजारा जो है वो औखा हो जाता है, मुश्किलात हो जाती हैं। तो बस अल्लाह का शुक्र अदा करते रहते हैं और अल्लाह पाक ही है रहमत करने वाला, अपने प्यारे नबी का सदका। तो बस क्या कर सकते हैं, अल्लाह से ही दुआ मांग सकते हैं। ये देखें मासूम बच्चे हैं, बस क्या करें, घर के हालात ही कुछ ऐसे हैं। जब इंसान गुर्बत में होता है तो सिर्फ़ अपने अल्लाह को याद करता है, अल्लाह के नबी को याद करता है और अल्लाह के नबी का सदका जो है अल्लाह पाक से मांगता रहते हैं। ये देखें काम, ये जो मिट्टी है हमने इनकी ईंटें बनानी होती है सबकी, तो यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। और ये देखें ये माहौल है हमारा, गुर्बत है, बस क्या करें, अल्लाह पाक से रहमत मांगते हैं, अल्लाह पाक करम करे।
اللہ پاک سے ہی دعا مانگی جاتی ہے. اللہ پاک رحمت کرنے والا ہے اور رزق دینے والا ہے. ماشاءاللہ جی یہاں پر مہرین بھابی بیٹھی ہوئی ہیں. تو مسم کی آج جو ہے طبیعت کلوکی جو ہے خراب ہے, تو بخار ہے اسے. اللہ پاک رحمت کرے, اللہ پاک کرم کرے, اور اللہ سے ہی رحمت کی دعا مانگتے ہیں. اور اب جو ہے مہرین بھابی سے دوائی پلا رہی ہیں. اللہ پاک کی رحمت ہو. بچے ہیں چھوٹے چھوٹے. چلتے ہیں مہرین بھابی کے پاس. السلام علیکم مہرین بھابی. وعلیکم السلام. آج اس کی طبیعت خراب ہے. جی آج تھوڑی طبیعت خراب تھی رہتی ہے. دیکھو خارا سے ہاں کافی عرصے سے ہے نا. جی ہاں خارا سے ہاں چھوٹا سا بچہ ہے, اور کافی ٹائم سے جو ہے نا کافی عرصہ ہو چکا ہے. اسے الرجی کی طرح کوئی خارش ہوتی ہے. جی ہاں پوری رات نہیں سنتا ہوں. گھر میں آ کے نا تو زیادہ ضروری جی ہاں اللہ پاک رحمت کرے. اللہ پاک رحمت کرے, اپنی کرم کرے. رات کو چیخ دیتی ہے دکھنے رکھو. جی ہاں اور اللہ پاک رحمت کرے. اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک کرم کرے. ماشاءاللہ جی تو ماں جی جہاں پر آئی ہیں برتن دھو رہی ہیں. تو کیونکہ بچے جو ہے ناشتہ کر واپس کام پر جا چکے ہیں, تو میں نا آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں پر چل کر ماں جی سے بات چیت بھی کرتے ہیں اور اللہ سے دعا بھی مانگتے رہتے ہیں. اللہ پاک رحمت کرے. ہمارے پیارے بہن بھائی جہاں کہیں بھی رہتے ہیں, اللہ پاک انہیں ہنستا مسکراتا رکھے. کبھی بھی دکھ ان کے قریب نہ آئے. اللہ پاک کی رحمت ہو ہر وقت ان کی فیملی اور بچوں پر. تو چلتے ہیں ماں جی کے پاس اور آپ کو دکھاتا ہوں. ماں جی برتن دھو رہی ہیں. جی ہاں ماشاءاللہ. دو کر دیتی ہے جی ہاں میں کہ برتن دھو گی نا تب تو ہوں چلنے دی بھاج دھو کے تا پہلا کھپے سودا کتائی جی. ہاں اور گرمی بھی بڑھ رہی ہے تیزی سے. جی ہاں وہ گرمی ہے والے برتن نہیں سے دھو کے ویندے نا بلا آنے ٹائم نہیں لگتا. جی ہاں کیونکہ تھک جاتا ہے نا بندہ. جی ہاں پیشی ہوندی ہے بالکل دی پھرتے ہوندے. ایک کام تو ہوتا نہیں ہے, چلو بھئی ایک کام ہے بس کریں تو پھر سکون ہو جائے گا. نہیں پورا دن جو ہے بھاگ دوڑ میں لگے رہتے ہیں. جی ہاں بات یہ کام مکاونا پوندے. بال سو دے گئے بیٹھے ہن میں بیٹھا اے بھائی یک پورا جے تک ٹبر نہ رلو تا روٹی نہیں پکدی. جی ہاں غربت اور غریبی ہے, تو اوپر سے جو ہے مہنگائی بھی بہت ہے. مہنگائی بہت. اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. اللہ پاک رحمت کرنے والا ہے. اور اللہ پاک کو تک پتہ ہے ہر ویلے یاد رکھتے ہیں. ہر ویلے سارا غریب ہے نہ ہوتا ہے تو اللہ ہے. ہاں جب نماز پڑھتے ہیں تو نفل جب قرآن پڑھتے ہیں تب بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. اللہ پاک رحمت کرے. پہلے تو ویسے ہی نماز پڑھتے ہیں. اور اللہ پاک جو ہے نا ہمارے بہن بھائیوں کے لیے دعا مانگتے ہیں. ان کا صدقہ اپنے بچوں اور اپنی فیملی کے لیے دعا مانگتے ہیں. اللہ پاک رحمت کرے. ہر مسلمان کو جو غریب ہے امیر ہے اللہ پاک ہر مسلمان دے بچے دی زندگی بندی رکھے, دکھ تو دور کرے. اور ملک پاکستان کی بھی خیر ہو. ساڈا پاکستان ایویں جی میں پہلے خوش نہیں حال ہے ہونی میں خوش نہیں حال ہی رہا. آمین آمین ثم آمین. اور چلتے ہیں نادیہ کے پاس, تو ان سے بھی جانتے ہیں ان کے حالات اور دکھاتا ہوں آپ کو اپنا کام. میں آپ سے کہا تھا چلتے ہیں نادیہ کے پاس. اور نادیہ جو ابھی کام سے آئی ہے, تو گرمی اتنا بہت زیادہ ہے, تو اللہ پاک رحمت کرنے والا ہے. اور چلتے ہیں. گرمی بہت تیز ہو چکی ہے, تو یہاں پر لائٹ بھی نہیں ہے, لائٹ چلی گئی ہے. یہاں پر آپ کو دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں پنکھا جو ہے وہ بند ہو چکا ہے. اور میں بھی سو رہی تھی, وہ جاگ گئی ہے. گرمی ہے اتنا, بس کیا کہیں. بس اللہ پاک رحمت کرے. چلتے ہیں نادیہ کے پاس. السلام علیکم نادیہ. وعلیکم السلام. گرمی ہے. گھر میں تو اتنا بہت زیادہ گھر آؤ تو بجلی چلی ہے میری. جی ہاں بس کیا کریں, غریبی ہے, اللہ پاک نے دی ہے, شکر کرتے ہیں اللہ پاک کا. کیا کر سکتے ہیں, گائے بجلی کیا نہیں ہو کھٹڑے چار سے ٹانج ہوتے ہیں. جی ہاں تائی ہمارے باس لادا صحیح کرے سے بہت کم ٹائم تھی آسی تو چوکی دیر صحیح دا ٹائم ملتا ہے. ہاں بس اللہ پاک رحمت کرے. اللہ پاک کرم کرنے والا ہے, اللہ کی ذات ہے مہربان رحمت کرنے والی. اللہ سے دعا مانگ سکتے ہیں, تو اللہ پاک رحمت کرنے والا ہے. اور اللہ سے ہی جو ہے مدد مانگی جاتی ہے. کرم کرے اللہ کی ذات مہربان. اور دو کدھر گئی ہیں, سعدیہ اور آسیہ؟ اچھا ہے. ہاں کیونکہ یہاں پر تو کمرے میں تو گرمی ہو گئی ہے نا, لائٹ چلی گئی ہے, تو لائٹ بھی جا رہی ہے. جی ہاں اور اللہ پاک رحمت کرے. تو تمام ہمارے بہن بھائی جو ہمیں دیکھتے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں, ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. تو کیونکہ ان کی سپورٹ جو ہوتی ہے ہمارا حوصلہ ہوتی ہے. تو نئے ولاگ کے ساتھ آئیں گے صبح, اور آج کا ولاگ جو یہیں تک تھا, تو صبح نئے ولاگ کے ساتھ آئیں گے. تب تک دیجیے اجازت اپنے بھائی کو. اللہ حافظ.